शेर की खौफनाक धाड़ सुनते ही टार्जन तेजी से पलटा। उसी लम्हे उसके अकब में मौजूद बड़ी सी झाड़ी के पीछे से एक खौफनाक और ताकतवर शेर ने उस पर हमला कर दिया। टार्जन इंतहाई फुर्ती से उछलकर एक तरफ को हटा और शेर अपने ही जोर में आगे भागता चला गया। टार्जन बाल बाल बच गया था, वरना जिस तरह अचानक शेर ने उस पर हमला किया था वो यकीनन उसके सीने पर अपना पंजा मारकर उसे शदीद जख्मी कर सकता था। शेर आगे की तरफ दौड़ता हुआ तेजी से मुड़ा और एक बार फिर टार्जन की तरफ बढ़ा, लेकिन अब टार्जन उसके हमले के लिए पूरी तरह तैयार था। लेकिन इस बार शेर ने मुड़ते ही जैसे ही टार्जन को देखा, उसने हमला करने की बजाय अपना सर जमीन पर रख दिया। तो टार्जन तेजी से आगे बढ़ा और उसने शेर के सर पर हाथ रख दिया। ये इस बात का ऐलान था कि टार्जन ने शेर को माफ कर दिया है। टार्जन ने देखा कि शेर काफी जख्मी है, उसकी गर्दन और सर पर बड़े बड़े जख्म थे। मुझे माफी दे दो सरदार टार्जन, मैं जख्मी होने की वजह से गुस्से से पागल हो रहा था, मैंने तुम्हें पहचाना नहीं था। शेर ने टार्जन से मुखातिब होकर कहा, मैंने तुम्हारे सर पर हाथ रख कर तुम्हें माफी दे दी है, लेकिन ये तुम्हें जख्मी किसने किया है? क्या तुम्हारी किसी और शेर से लड़ाई हुई है? टार्जन ने हैरान होते हुए कहा, नहीं सरदार, ये जख्म मुझे एक बहुत बड़े खौफनाक और हैबतनाक मगरमच्छ की वजह से आए हैं। शेर ने जवाब देते हुए कहा, ठहरो, तुम्हारी बात तफसील से बाद में सुनूंगा। पहले मैं तुम्हारे जख्मों का इलाज कर दूं, वरना तुम्हारे जिस्म में जहर फैल जाने का खतरा बहुत ज्यादा है और तुम हलाक भी हो सकते हो। टार्जन ने कहा और इसके साथ ही उसने ऊंची आवाज में मनकू को पुकारना शुरू कर दिया, क्योंकि मनकू उससे अलहदा होकर जंगल में घूमता फिर रहा था। 2-3 आवाजें देने के बाद मनकू दौड़ता हुआ उसके पास पहुंच गया। क्या हुआ सरदार? मनकू ने करीब आकर गौर से जख्मी शेर को देखते हुए कहा, शेर को किसी मगरमच्छ ने जख्मी कर दिया है, और तुम्हें पता है ना कि मगरमच्छ के दांतों में जहर होता है, इसलिए शेर के जख्मों का फौरी इलाज जरूरी है। तुम ऐसा करो कि सुर्ख नोकीले पत्तों वाली झाड़ियाँ तोड़कर जल्दी से ले आओ, ताकि शेर के जख्मों का इलाज हो सके। टार्जन ने मनकू से कहा और मनकू सर हिलाता हुआ वापस दौड़ा और झाड़ियों में गायब हो गया। शेर अब जमीन पर लेटा हुआ था, उसकी आंखें बंद होने लग गई थीं और वो आहिस्ता आहिस्ता कराह भी रहा था। फिक्र मत करो, अभी तुम्हारा इलाज हो जाएगा और तुम सेहतयाब हो जाओगे, टार्जन ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। और फिर कुछ देर बाद मनकू वापस आया तो उसने सुर्ख नोकीले पत्तों वाली झाड़ी हाथ में पकड़ी हुई थी। टार्जन ने उसे झाड़ी ले ली और फिर उसने झाड़ी के पत्ते तोड़ तोड़ कर अपने हाथों से मसला तो सुर्ख रंग का लेसदार मादा उन पत्तों में से निकलने लगा। टार्जन ने ये मादा शेर के जख्मों पर लगाना शुरू कर दिया। जैसे जैसे झाड़ी का रस जख्म पर पड़ रहा था, जख्म ठीक होते जा रहे थे और फिर देखते ही देखते सारे जख्म बिल्कुल ठीक हो गए। फिर टार्जन ने शेर का मुंह खोला और झाड़ी का बकिया रस उसके मुंह में डालना शुरू कर दिया। काफी सारा रस जब शेर के हलक से नीचे उतर गया तो टार्जन पूरी तरह मुतमईन हो गया। थोड़ी देर बाद शेर की आंखें खुल गईं और वो उठकर खड़ा हो गया। अब वो पूरी तरह सेहतयाब और चाको चौबंद नजर आ रहा था। बेहद शुक्रिया सरदार, तुमने मेरी जान बचा ली है, मैं तुम्हारा हमेशा एहसानमंद रहूंगा। शेर ने टार्जन से मुखातिब होते हुए कहा, इसमें एहसान की कोई बात नहीं, मैं जंगल का सरदार हूँ और जंगल में रहने वाले तमाम जानवरों और इंसानों की हिफाजत और देखभाल मेरी जिम्मेदारी है। लेकिन अब तुम जरा मुझे तफसील से बताओ कि तुम्हारे साथ आखिर ये हुआ क्या था और किसने तुम्हें जख्मी किया है? टार्जन ने जवाब देते हुए कहा, सरदार, मैं काले जंगल की पहाड़ियों में घूमता फिर रहा था कि मुझे प्यास लग गई और मैं पानी पीने के लिए उस जंगल में मौजूद बड़ी झील के किनारे पहुंच गया। अभी मैंने सर झुका कर पानी पीना शुरू ही किया था कि अचानक झील में से एक बहुत बड़ा और हैबतनाक मगरमच्छ नमूदार हुआ, जिसका जिस्म 10 हाथियों से भी बड़ा था। उसने अपना खौफनाक मुंह खोलकर मुझ पर हमला कर दिया। मैंने पीछे हटना चाहा, लेकिन मेरा सर उसके जबड़ों में गर्दन तक फंस गया। वो मुझे घसीटकर पानी के अंदर ले जाना चाहता था, लेकिन मैंने भी सरदार पूरी ताकत लगा दी और अपना एक पंजा उसके जिस्म पर जोर से मारा तो उसका मुंह जरा सा खुला
اور میرا سر باہر آ گیا۔ بس سردار، پھر کیا تھا، میں نے وہاں سے جلدی جلدی بھاگنا شروع کر دیا۔ بھاگتے بھاگتے میں یہاں پہنچا تو میں نے تمہیں اجنبی سمجھ کر تم پر حملہ کر دیا۔ بس یہی ہے اصل بات، شیر نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ لیکن آج سے پہلے تو کسی مگرمچھ نے کسی شیر پر حملہ نہیں کیا۔ یہ کس قسم کا مگرمچھ ہے جس نے تم پر حملہ کر دیا؟ ٹارزن نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ یہی بات تو میری سمجھ میں نہیں آئی سردار۔ میں تو اس لیے مطمئن تھا کہ یہ مجھ پر حملہ نہیں کرے گا، لیکن اس نے اچانک ہی مجھ پر حملہ کر دیا۔ مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ سالم ہی مجھے نگل جانا چاہتا تھا۔ یہ تو سردار میری خوش قسمتی جانیے کہ میں اس کے چنگل سے نکل آیا۔ شیر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، میں اس مگرمچھ کو خود دیکھتا ہوں۔ ٹارزن نے شیر کو جواب دیتے ہوئے کہا، اور شیر اسے سلام کرتے ہوئے اور ایک بار پھر اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دوڑتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ سردار، یہ تو واقعی انتہائی حیرت انگیز بات ہے کہ کوئی مگرمچھ شیر پر حملہ کر دے، منکو نے ٹارزن سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن ایسا تو ہو گیا ہے، ٹارزن نے جواب دیا۔ سردار، کہیں یہ شیر غلط بیانی تو نہیں کر رہا؟ منکو نے ٹارزن سے کہا۔ ارے نہیں، میں نے اس کے زخموں کو دیکھا ہے، یہ واقعی مگرمچھ کے لگائے ہوئے زخم ہیں، ٹارزن نے جواب دیا تو منکو نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ آؤ چلو، تم میرے کاندھے پر بیٹھ جاؤ تاکہ ہم اکٹھے ہی اس کالے جنگل کی جھیل تک پہنچ سکیں، ٹارزن نے منکو سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، اور منکو نے چھلانگ لگائی اور ٹارزن کے کندھے پر بیٹھ گیا۔ ٹارزن آگے بڑھا اور پھر وہ درختوں کی لٹکتی ہوئی شاخوں کو پکڑ کر جھولتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ کچھ ہی دیر میں وہ کالے جنگل میں واقع اس جھیل تک پہنچ گیا جس کے بارے میں شیر نے اسے بتایا تھا۔ یہاں پہنچ کر منکو اس کے کاندھے سے اتر گیا۔ ٹارزن ابھی جھیل کے کنارے کھڑا جھیل کو دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک جھیل کے پانی میں تیزی سے ہلچل پیدا ہوئی اور اس کے ساتھ ہی ایک ہیبت ناک مگرمچھ نے اچانک اچھل کر ٹارزن پر حملہ کر دیا۔ اس کا حملہ اس قدر اچانک اور تیز تھا کہ ٹارزن کو اس کے حملے سے بچنے کے لیے پوری قوت سے چھلانگ لگانی پڑی اور بڑی مشکل سے وہ اس خوفناک اور دیو ہیکل مگرمچھ کے خوفناک حملے سے اپنے آپ کو بچا سکا۔ منکو بھاگ کر ایک قریبی درخت کی اوٹ میں ہو گیا تھا، مگرمچھ حملہ ناکام ہوتے ہی تیزی سے پانی میں دوبارہ غائب ہو گیا۔ یہ تو واقعی ہیبت ناک اور خوفناک مگرمچھ ہے، اور یہ پہلے کبھی اس علاقے میں نظر نہیں آیا۔ شاید سمندر کے راستے اس جھیل تک پہنچا ہے، ٹارزن نے اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے خنجر نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا اور اسی درخت کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا جس کی اوٹ میں منکو چھپا ہوا تھا۔ سردار، خیال رکھنا، یہ خوفناک مگرمچھ دوبارہ بھی تم پر حملہ کر سکتا ہے، منکو نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ فکر مت کرو منکو، اب میں پوری طرح تیار ہوں۔ مجھے معلوم ہے کہ مگرمچھ کی سب سے کمزور جگہ کون سی ہوتی ہے، ٹارزن نے کہا، اور ابھی اس کا فکرہ ختم ہی ہوا تھا کہ اچانک پانی میں دوبارہ ہلچل پیدا ہوئی اور مگرمچھ نے ایک بار پھر اچھل کر ٹارزن پر حملہ کر دیا۔ لیکن اس بار ٹارزن بھی پوری طرح تیار تھا۔ اس نے اپنا ایک بازو اور ایک ٹانگ موڑی اور اپنے آپ پر حملہ آور ہوتے ہوئے مگرمچھ کے نچلے جبڑے پر اپنا بازو رکھ کر اس نے پوری قوت سے اپنے آپ کو آگے کی طرف دھکیلا۔ اس سے یہ ہوا کہ خوفناک مگرمچھ کا جبڑا اوپر اٹھتا چلا گیا۔ ٹارزن نے واقعی اپنے جسم کی پوری قوت صرف کر دی تھی کہ اس قدر خوفناک مگرمچھ کو اس نے ایک بازو پر اٹھائے رکھا۔ اس کے ساتھ ہی ٹارزن نے خنجر کی مدد سے مگرمچھ کے نچلے جبڑے کو اس کی گردن تک چیر ڈالا اور یکلخت اچھل کر ایک طرف جا گرا۔ مگرمچھ اس کے نیچے سے نکل جانے اور زخم کی وجہ سے ایک دھماکے کے ساتھ زمین پر گرا تو درخت کی ایک شاخ اس کے زخم کے اندر گھستی چلی گئی۔ اسی لمحے ٹارزن نے اس پر چھلانگ لگا دی۔ اس نے اپنے دونوں پیر اس کے اوپر والے جبڑے کے دونوں طرف جمائے اور پھر خنجر کی مدد سے اس کا اوپر والا جبڑا اس کی گردن تک چیر ڈالا۔ لیکن اسی لمحے مگرمچھ نے اپنا جبڑا ایک جھٹکے سے کھولا تو ٹارزن جھٹکا لگتے ہی اچھل کر پانی کے اندر جا گرا۔ اس کے پانی کے اندر گرتے ہی مگرمچھ تیزی سے گھوما اور اس نے پانی میں گرتے ہوئے ٹارزن پر حملہ کر دیا۔ لیکن ٹارزن نے تیزی سے پانی میں غوطہ لگایا اور پھر اس سے پہلے کہ مگرمچھ ٹارزن کو اپنے زخمی جبڑے میں پکڑتا، ٹارزن اس کے بھاری جسم کے نیچے سے ہوتا ہوا اس کی دم تک تیرتا چلا گیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اس کا خنجر والا ہاتھ بھی اپنا کام کرتا چلا گیا اور تیز دھار خنجر نے مگرمچھ کے جسم کے نچلے حصے کو اس کی گردن سے لے کر دم تک کاٹ کر رکھ دیا۔
चूंकि मगरमच्छ के जिस्म का निचला हिस्सा इंतहाई कमजोर होता है, इसलिए खंजर ने उसे काट कर रख दिया था। और ऐसा सिर्फ इसलिए मुमकिन हो सका था कि टार्जन को पानी में जाने का मौका मिल गया था। मगरमच्छ ने आखिरी कोशिश के तौर पर टार्जन को अपनी दुम मारने की कोशिश तो की, लेकिन टार्जन ने बेपनाह फुर्ती की वजह से उसका हर वार नाकाम कर दिया और दूसरे ही लम्हे वो तेजी से तैरता हुआ किनारे तक पहुंच गया और उछलकर पानी से बाहर आ गया। क्या हुआ सरदार? शुक्र है आप बचकर निकल आए, वरना मैं तो फिक्रमंद हो गया था। किनारे पर मौजूद मनकुन ने खुश होते हुए कहा, मैंने उसके जिस्म को काट दिया है, अब मगरमच्छ हलाक हो जाएगा। टार्जन ने कहा। उसकी नजरें पानी पर ही जमी हुई थीं, जहां तेज हलचल हो रही थी। जाहिर है खौफनाक मगरमच्छ पानी में तड़प रहा था और फिर देखते ही देखते उसका जिस्म पानी के ऊपर तैरने लगा। वो हलाक हो चुका था, उसका जिस्म कट गया था और वो सांस न ले सकता था। टार्जन ने बेलों की मदद से बड़ी सी रस्सी बनाई और फिर पानी में उतरकर उसने ये रस्सी मुर्दा मगरमच्छ के जबड़े में बांधी और फिर पूरी कुव्वत से उसने देव हैकल मगरमच्छ को खींचकर पानी में से बाहर निकाला और जमीन पर डाल दिया। मन को इस कदर देव हैकल और खौफनाक मगरमच्छ को मुर्दा देखकर खुशी से नाचने लगा। टार्जन भी खुश था कि उसने एक देव हैकल और खौफनाक मगरमच्छ को हलाक कर दिया है, वरना न जाने ये कितने जानवरों को खा जाता, बल्कि यहाँ आने वाले इंसान भी उसके हमलों से न बच सकते। चुनांचा उसने बेइख्तियार होकर फातिहाना नारा मारा और उसके नारे से पूरा जंगल गूंज उठा।